वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का ऑपरेशन बुनियान मरसूस की फ्रंट लाइन्स का दौरा, पसरूर छावनी से आलकोट में अफसरों और जवानों से मुलाकात। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार, वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ, आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर और एयर चीफ मार्शल ज़हीर अहमद बाबर सिद्धू भी वज़ीर-ए-आज़म के हमरा है। ISPR के मुताबिक भारतीय इश्तियाल अंगेज़ी में ज़ख्मी होने वाले मज़ीद 2 बहादुर सपूत वतन पर कुर्बान हो गए। शोहदा में हवालदार मोहम्मद दवीद और पाक फ़िज़ाइया के सीनियर टेक्नीशियन मोहम्मद एयाज शामिल। सदर सरदारी और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का शोहदा को खिराज अक़ीदत। वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस ने भारतीय इश्तियाल अंगेज़ी से नुकसानात की रिपोर्ट तलब कर ली। आज़ाद कश्मीर और सूबाई हुकूमतें आदाद शुमार जमा कराएंगी। वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस ने लिखा, भारतीय हमलों से कितने अफराद शहीद और ज़ख्मी हुए, प्रॉपर्टी का क्या नुकसान हुआ, कितने लोग मुतासर हुए, रिपोर्ट जल्द फ्राहम की जाए। रिपोर्ट की रोशनी में माली मुआवजा अदा करने का फैसला किया जाएगा। कशीदा माहौल में पाकिस्तान और भारत का कैदियों का तबादला। सिक्योरिटी ज़राए के मुताबिक वाहगा अडारी पोस्ट पर एक कैदी का तबादला किया गया। इंडियन बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स के परनम कुमार को भारतीय हुकाम के हवाले किया गया। जवाब में पंजाब रेंजर्स के मोहम्मदुल्लाह पाकिस्तान आए। BSF एहलकार को 23 अप्रैल को फिरोजपुर सेक्टर में पाकिस्तानी हुदूद में दाखिल होने पर गिरफ्तार किया गया था। भारत की तमाम तर कोशिशें नाकाम हो गईं। पाकिस्तान को IMF से 1 अरब 2 करोड़ 30 लाख डॉलर्स मौसूल। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के मुताबिक इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने रकम तोसी सहूलत फंड कर्ज प्रोग्राम की दूसरी किस्त के तौर पर जारी की। एलामी के मुताबिक IMF के जायजा मिशन ने पाकिस्तान की मईशत का जायजा लेने के बाद किस्त जारी करने की सिफारिश की। आलमी मालियाती इदारे के एग्जीक्यूटिव बोर्ड ने 9 मई को रकम जारी करने की मंजूरी दी। दूसरी किस्त की रकम 16 मई के ज़र मुबादला ज़खायर का हिस्सा होगी। पाकिस्तानी मईशत खतरे से निकल आई, ये बात किसी मोजिज़े से कम नहीं है। अमरीकी मैगजीन का इतराफ़। मैगजीन का पाकिस्तान के बारे में कहना है कि 25 करोड़ आबादी के मुल्क के मैक्रो इकनॉमिक हालात पिछले 2 साल में बेहतर हुए हैं। अफरात ज़र की शरह 40% की इंतहाई सतह से गिरकर 0 के करीब आ गई है। पाकिस्तान कामयाबी की एक कहानी बन चुका है। स्टॉक मार्केट में सरमायाकारी 3 गुना हो चुकी है। भारत के साथ हालिया जंग के पाकिस्तानी मईशत पर असरात आने के बहुत कम इम्कानात हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप मशरिक़ वस्ता के दौरे के दूसरे मरहले में कतर पहुंच गए। दोहा एयरपोर्ट पर अमीर कतर तमीम बिन हमद अल-सानी ने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। शाही महल आमद पर कतरी फोर्सेस ने अमरीकी सदर को गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। सदर ट्रंप ने इससे पहले दौरे सऊदी अरब में 600 अरब डॉलर के मुआहदे किए। पाकिस्तान और भारत के रहनुमाओं को एक साथ डिनर कराने की ख्वाहिश का इजहार किया। रियाद में खलीज ताउन कौंसिल से खिताब में ट्रंप बोले, गजा काम यरगमालियों की रिहाई से मशरूत है। खित्ते में कशीदगी पैदा करने वाले छोटे ग्रुपों से निपटना होगा। मुख्तलिफ ममालिक में प्रॉक्सी वॉर का खात्मा चाहते हैं। नई शुरुआत के लिए शाम से पाबंदियां उठाई गई हैं। ईरान से मुआहिदा करेंगे। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का पाक भारत सीज फायर का खैर मकदम। खलीज ताउन कौंसिल से खिताब में कहा कि पाकिस्तान और भारत में मसाइल के हल के लिए मुज़ाकरात ही बेहतरीन ऑप्शन है। जनूबी एशिया में अमन के लिए अमरीकी सदर की कोशिशें काबिल तारीफ हैं। गजा में फौरी जंगबंदी पर जोर देते हैं। शाम पर आयद पाबंदियां हटाने का अमरीकी सदर का फैसला खुशाइंद है। GCC ममालिक और अमरीका के दरमियान ताल्लुकात मजबूत हो रहे हैं। सऊदी अरब यूक्रेन बहरान के हल की कोशिशें जारी रखेगा। दोस्त और भाई पाकिस्तान को दिली मोहब्बत के साथ सलाम। तुर्किया हर अच्छे और बुरे वक्त में हमेशा आपके साथ रहेगा। तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान का एक्स पर पाकिस्तान के लिए अहम पैगाम। ट्वीट में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ को कीमती भाई कहकर मुखातिब किया। लिखा, तुर्की और पाकिस्तान में अखुवत व भाईचारा सच्ची दोस्ती की बेहतरीन मिसालों में से एक है। ये बरादराना ताल्लुक दुनिया के चंद ही ममालिक को नसीब होता है। बतौर मुल्क हम पाकिस्तान के अमन व सुकून और इस्तेहकाम को बहुत अहमियत देते हैं।
پاکستانی ریاست کے ضبط و تحمل اور دانشمندانہ پالیسی کی تعریف کرتے ہیں۔ پاکستان تنازعات کے حل میں مکالمے اور مصالحت کو ترجیح دیتا ہے۔ صدر ایردوان نے پاکستان ترکیہ دوستی زندہ باد بھی لکھا۔ سنتاس معاہدہ معطل نہیں کیا جا سکتا۔ بھارت کی گیدڑ بھپکیوں پر عالمی بینک کے صدر راجے بنگا بھی بول اٹھے۔ کہا معاہدے میں معطلی کی اجازت کی کوئی شک نہیں۔ معاہدے کو ختم کرنے یا تبدیل کرنے کے لیے پاکستان اور بھارت دونوں کا متفق ہونا ضروری ہے۔ میڈیا میں پھیلنے والی تمام قیاس آرائیاں بے معنی ہیں۔ خواہش ہے دونوں ممالک اس معاہدے پر مل بیٹھیں۔ سنتاس معاہدے میں عالمی بینک کا کردار ثالث نہیں سہولت کار کا ہے۔ نریندر مودی کی دھمکیوں سے بیس کیمپ کے لوگوں کو کوئی خوف نہیں۔ وزیراعظم آزاد کشمیر چودھری انوار الحق کہتے ہیں کہ افواج پاکستان نے جس دلیری سے ہندوستان میں گھس کر ٹھکائی کی وہ مودی کی 7 نسلیں یاد رکھیں گی۔ مکار اور بزدل ہندوستان کی سازشوں کو پہلے ہی بھانپ لیا تھا۔ آزاد کشمیر میں ہنگامی بنیادوں پر محکمہ ہیلتھ کو فعال بنایا۔ شہری آبادی کے لیے ایمرجنسی اقدامات مکمل کیے۔ ضلعی ہیڈ کوارٹرز میں ایمبولینسز فراہم کی۔ 2 ماہ کا راشن، ادویات، ڈاکٹرز کا لائن آف کنٹرول کے قریب انتظام ممکن بنایا۔ مارکہ حق کی کامیابی پر شام کے معروف اسکالر کا پاکستانی مسلح افواج کو خراج تحسین۔ ڈاکٹر عبدالعزیز الخطیب الحسنی الجیلانی نے افواج پاکستان کی بھارت کے خلاف فتح کو تاریخی قرار دے دیا۔ ڈاکٹر عبدالعزیز نے کہا کہ آپ کو فتح مبارک ہو۔ اللہ پاک نے پاکستان کو محفوظ رکھا اور بلندی عطا فرمائی۔ آپ کی بہادری اور پاکستان کے دفاع کے قصے دنیا میں گونج رہے ہیں۔ ہماری مسلح افواج ہماری شان ہے اور ہمارے لشکر ہماری قوت ہیں۔ ہماری قوم ہماری ہیبت ہے۔ بھیجو ان دشمنوں پر اپنے میزائل ابابیل، اپنے ٹینکوں کو تیار، پرچم بلند اور اپنی صفوں میں متحد رہو۔ آپ کی بنیاد سیسا پلائی ہوئی دیوار ہے۔ اس وقت پورا عالم اسلام آپ کی طرف دیکھ رہا ہے۔ تیار رہو، ہنود کے بعد اب یہود کی باری ہے۔ نواز شریف کا جملہ یاد رکھنا چاہیے، ہم 9 مئی والے نہیں، ہم 10 مئی اور 28 مئی والے ہیں۔ جس ایئر فورس کے جہازوں کو جلایا گیا اسی ایئر فورس نے رافیل طیارے کو گرایا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا فیصل آباد میں لیپ ٹاپ تقسیم کرنے کی تقریب سے خطاب۔ مزید کہا کہ آج پورا پاکستان سربلند ہے۔ ہم نے کئی گنا بڑے دشمن کے خلاف جنگ متحد ہو کر لڑی ہے۔ نفرت اور تقسیم سکھانے والے ناکام ہو گئے۔ پاکستانی قوم جو ہے وہ اپنی تاریخی فتح کو سیلیبریٹ کر رہی ہے۔ اپنی فورسز جنہوں نے ایک ہمت کے ساتھ دشمن کی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا، تو اسی خوشی میں پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی وہ سیلیبریشن جاری ہے۔ بھارت سے جنگ کے بعد نیا پاکستان بن چکا، ہمیں اتحاد اور معاشی محاذوں پر آگے بڑھنا ہے۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کہتے ہیں کہ بلاول بھٹو نے عالمی میڈیا پر پاکستان کا بیانیہ بہترین انداز میں پیش کیا۔ مودی نے ہمیشہ جنگی جنون کو سیاست کے لیے استعمال کیا۔ امریکی صدر ٹرمپ کی بات اچھی لگی کہ ہم جنگ نہیں کاروبار چاہتے ہیں۔ پاکستان نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں سب سے زیادہ قربانیاں دیں۔ پاک افواج نے دشمن کی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا۔ پاکستانی قوم اپنی تاریخی فتح کا جشن منا رہی ہے۔ بھارت کے خلاف آپریشن بنیانو مرصوص کی کامیابی پر اظہار تشکر۔ مسلم یوتھ یونیورسٹی اسلام آباد میں تقریب کا انعقاد۔ ملکی دفاع کے لیے قربانیوں پر مسلح افواج کو زبردست خراج تحسین پیش کیا گیا۔ احمد پور شرکیہ میں فوجی جوانوں پر پھولوں کی پتیاں نچھاور۔ حالہ، پاک پتن، سرائے عالمگیر اور ڈی اے خان میں بھی ریلیاں۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد کے فلک شگاف نعرے۔ بلوچستان میں جشن فتح کے جلسے کی تیاریاں مکمل۔